ऑफिशियल YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें। इसी तरह जितनी अहादीस आमीन बिल जहर की है, ये बुखारी शरीफ पड़ी है मेरे सामने, जितनी अहादीस आमीन बिल जहर की हैं, मैं तर्जमतुल बाब दे रहा हूं बुखारी शरीफ का सारा, आमीन बिल जहर की एक खास जुमला आप याद रख लें हमेशा, बुखारी शरीफ में मुस्लिम शरीफ में जितनी अहादीस आई है ना जिससे मजहब साबित होता है आमीन बाबाज बुलंद जहर कहना, बाब कायम हुए हैं अत्तामीन बिल अलजहर बितामीन, इमाम बुखारी ने बाब कायम फरमाया है अलजहर बितामीन, ऊंची आवाज से आमीन कहना, और पूरी सही बुखारी में हदीस ऊंची आवाज से आमीन कहने की एक भी दर्ज नहीं की है, एक हदीस, मैं दीगर किताबों की नहीं, मैं इमाम बुखारी की बात कर रहा हूं, ये इमाम बुखारी सही बुखारी किताबुल अज़ान पढ़ लें, बाब नंबर 111, बाब जहरिल इमाम बित्तामीम, जहरिल इमाम बित्तामीम, और फिर आगे बाब नंबर 113, उसमें है जहरिल मामून बित्तामीम, इमाम का ऊंची आवाज से आमीन कहना, ये बाब नंबर 111 है, और बाब नंबर 113 में है मुक्तदियों का ऊंची आवाज से आमीन कहना, लिख लिए दोनों बाब, अब आप गौर फरमा लें, बाब जहरिल इमाम बित्तामीन 112-111 नंबर बाब, अब मैंने तर्जमतुल बाब सुना रहा हूं, पहले उन्वान आ गया कि ऊंची आवाज से आमीन कहना इमाम का, और आगे इमाम बुखारी दर्ज फरमाते हैं हजरत अता का कौल कि इब्ने जुबैर बयान फरमाते हैं उनके पीछे थे, जब मस्जिद में आमीन कहते तो ऊंची आवाज बुलंद होती, कौल बयान किया, फिर सैयदना अबू हुरैरा का कौल बयान फरमाया, वो सिर्फ ये कि किसी की आमीन तर्क ना हो जाए बस, हजरत नाफे का बयान किया कि वह आमीन तर्क ना करते, ये तर्जमतुल बाब का मवाद आ गया, बाब है इमाम ऊंची आवाज से आमीन कहे, इमाम बुखारी ने बांधा, और इसके तहत जो हदीस दी इमाम बुखारी, हदीस एक ही लाए सिर्फ इस मौजू पर, हदीस एक ही है, और उस हदीस में ऊंची आवाज से आमीन कहने का सिरे से कोई जिक्र ही नहीं है, मैं हदीस पढ़ रहा हूं, अन अबी हुरैरा रदियल्लाहु तआला अन्हु अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال اذا امن الامام فامنوا فانه من وافق تامينه تامين الملائكه غفر له ما تقدم من ذنبه, आका अलैहि सलाम ने फरमाया जब इमाम आमीन कहे मुक्तदियो तुम भी आमीन कहा करो, जिसकी आमीन फरिश्तों की आमीन के साथ मिल गई उसकी ज़िंदगी के सारे पिछले गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे, काश अच्छा होता, मैं अइम्मा हदीस की पैरवी में अर्ज़ कर रहा हूँ, बहुत अच्छा होता अगर इमाम बुखारी इस हदीस को बाबुन फ़ी फ़ज़्ल तामीन में लाते, इस हदीस के मज़मून में अलजहर बित्तामीन का तो सिरे से ज़िक्र ही नहीं है, ऊंची आवाज से आमीन पढ़ना इसका तो हदीस में सिरे से जिक्र ही नहीं है, लिहाजा फ़ज़्लुत्तामीन में लाते तो बात ज़्यादा खुल जाती, ये वो तरीका जहाँ मुहद्दिसीन ने तर्जमतुल बाब से इख्तिलाफ किया है, हदीस से कोई नहीं कर सकता, हदीस तो आका अलैहिस्सलाम की है, ये पहला बाब है इमाम ऊंची आवाज से आमीन कहे, बाब नंबर 113 जहरिल मामून बित्तामीन, अगला बाब मुक्तदी ऊंची आवाज से आमीन कहे, क्या बोलिए, इसको भी हदीस पढ़ रहा हूं, इसके तहत भी एक ही हदीस लाए हैं इमाम बुखारी रदी अल्लाह ताला अन्हु, एक ही हदीस सिर्फ, और वो क्या है, अन अबी हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु अन्न रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال اذا قال الامام غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقولوا امين فانه من وافق قوله قول الملائكه غفر له ما تقدم من ذنبه, मजमून एक ही है दोनों हदीसों का,
फरमाया आका अलैहिस्सलाम ने कि जब इमाम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन कहे तो ऐ लोगो मुक्तदियो तुम आमीन कहा करो, जिसकी आमीन मलाइका के कौल के साथ मिल गई उसके पिछले गुनाह माफ़ कर दिए बख्शे जाएंगे। अब इस पूरी हदीस के मज़मून में कहीं ऊंची नीची आवाज़ से आमीन कहने का कोई ज़िक्र है? तुम हदीस में तो अलजहर बितामीन का ज़िक्र ही नहीं है, तो अच्छा होता कि यह हदीस भी बाबुन फ़ी फ़ज़्ल तामीन में लाई जाती और जहर फित तामीन का बाब कायम ही ना किया जाता और फुकहा पे छोड़ दिया जाता वो कराइन देखकर कि कौन जहर साबित होता है। ये सिर ये दिरायत हदीस का मसला था, रिवायत में तो है नहीं, आप समझें। ये तर्जमतुल बाब और हदीसुल बाब का फ़र्क है जो मैं समझा रहा हूँ सही बुखारी के हवाले से, यह आपके सामने हैं सारी। इनके बाद ये कहना कि सिर्फ बुखारी से दिखाएं, हम नहीं मानते, इमाम आज़म की रिवायात जो हैं उनके मज़हब बुखारी मुस्लिम में साबित नहीं, तो सारा कुछ आपके सामने है। इमाम आज़म इमाम बुखारी के बाद होते तो कोई एतराज़ का जवाब भी बनता, वो तो इमाम बुखारी से दो नस्लें पहले वो गुजरे हैं, उनके पास इनसे आला सनदें हैं, उनकी बात ज़्यादा मोतबर है, वो बराह रास्त या सहाबा से सुन के रिवायत करते या ताबईन से सुन के रिवायत करते। तो इमाम बुखारी तो तीन चार पांच वास्ते दरमियान में होते हैं तब रिवायत करते हैं। इमाम आज़म ने वो हदीस आज खुद रिवायत फरमा दी हैं और उनके अबवाब उन्होंने तर्जमतुल बाब अलग कायम कर दिए जिससे फ़िक़्ह हनफ़ी वजूद में आई है। ये इन तमाम कुतुब में इसी तरह ये सारे अबवाब हैं और एक और बहुत ईमान अफरोज़ मैं कहूँगा, चूँकि बड़ों की बात है अकाबिर की बात है, हम तो अदबन एक नुक्ता समझा रहे हैं, तालिब इल्माना तरीके से समझा रहे हैं। एक हदीस है जिस हदीस के लफ्ज़ हैं कि आका अलैहिस्सलाम ने गैर मग़दूब अलैहिम वलद्दाल्लीन नमाज में पढ़ी और फिर आमीन फरमाया और आमीन कहते हुए आवाज़ को नीचे रखा, आहिस्ता आवाज़ से फरमाया। जब ये हदीस आई, क्या हदीस सुन लें, अन वाइल बिन हुजर, वाइल बिन हुजर रजी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं, काला समितु अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़रा गैरिल मग़दूब अलैहिम वलद्दाल्लीन, फरमाते हैं कि मैंने सुना आका अलैहिस्सलाम ने सूरह फातिहा पढ़ी और गैरिल मग़दूब अलैहिम वलद्दाल्लीन की किरात की, फ़क़ाला आमीन, फिर हुज़ूर ने आमीन फरमाया, व खाफदा बिहा सौतहु, जब आमीन कहा तो अपनी आवाज पस्त फरमा ली। इमाम तिरमजी ने यह हदीस रिवायत, मैंने अर्ज किया ये इमाम हैं, कमाल है अल्हम्दुलिल्लाह, हदीस के रिवायत करने में किसी ने अदल के खिलाफ नहीं किया, ये पहाड़ हैं अदल के, ईमान के, तकवा के, सकाहत के, ईमानदारी के, अगर उनमें यह कमी होती तो दीन की इमारत धड़ाम गिर जाती। हदीस ली है, फर्क कहां आया? अबवाब चूंकि उनका इज्तिहाद फिकही था, इज्तिहाद अबवाब अपनी फिकी इज्तिहाद के मुताबिक कायम किए तो नतीजतन उसके मानी मतारब मुख्तलिफ हो गए। अब हदीस आपने सुन ली कि हुजूर ने आमीन आहिस्ता आवाज से कही, इस हदीस को इमाम तिरमजी ने और हाकिम दोनों ने रिवायत किया और इमाम तिरमजी ने फरमाया हाजा हदीस उन सही हुन, बड़ी अहम बात बता रहा हूं, इमाम तिरमजी ने क्या फरमाया, हाजा हदीस उन, ये हदीस सही है, हदीस भी सही, आमीन को आहिस्ता पढ़ने की हदीस। तो जब पहली हदीसें थी जिसमें ऊंची आवाज का कोई जिक्र न था उनको दर्ज किया जहरी नमाजों के बाब में, और जब सराहत के साथ आवाज नीचे रखने का जिक्र आया तो इसको किस बाब में दर्ज फरमाया वो भी पढ़ लें। तिरमजी शरीफ का बाब है किताब सलात अन रसूलिल्लाह, बाब मा जा अफिता अमीन, आमीन कहने के बाब में। अहले इल्म में थोड़ा मुस्करा तो पड़े ना, सुभान अल्लाह कहें, सुभान अल्लाह। इसका बाब, अब इसमें जहर वाला बाब तो बना नहीं सकते थे, अल जहर बितामीन का बाब तो मुमकिन नहीं था इस हदीस के लिए कि हदीस है खाफादा बेहासा होता हूं, आवाज पस्त की, तो बहुत अच्छा होता
اگر امام ترمذی اس کے لیے اخفاء بالتامین کا باب قائم فرما دیتے، مگر وہ قائم نہیں فرمایا چونکہ مذہب فقہی اور رجحان کے خلاف ہے، لہذا اس کو درج کر دیا آمین کا باب، عمومی باب بنا کے آمین کے باب میں. اب آمین کے باب میں فضیلتیں بھی ہیں، کسی کو کوئی سمجھ نہیں کہ اونچی یا نیچی. یہ تراجم الابواب اور احادیث الابواب کا مسئلہ آج کی رات میں امید کرتا ہوں خوب سمجھ میں آ گیا. آ گیا؟ بس میں آج کی گفتگو ختم کر رہا ہوں آخری حوالہ دے کر ایک موضوع جو امام اعظم سے روایت کیوں نہ کی، اس کو انشاءاللہ کل صبح کے درس سے شروع کریں گے کل سے، اور پھر بخاری شریف بدء الوحی کو باب شروع کر دیں گے. ایک حوالہ امام علامہ قاسمی کا قواعد و تحدیث، وہ جو چیز بیان کرنا چاہتا ہوں وہ میں نے ان تمام چیزوں کو تلخیص تاکہ آپ کی بات کو اینڈ کر سکیں، وہ کرنا چاہتا تھا تکمیل کرنے کے لیے کہ بات بنیادی یہ تھی. اس سے یہ پتہ چلا کہ دو قسموں کے معاملات سامنے آئے، ایک تو یہ کہ ابواب تراجم الابواب کے نام سے جو تراجم قائم ہوئے وہ مختلف عنوان سے تھے، وہ ان کا فقہی اجتہاد تھا، ان کا فقہی رجحان تھا، اور وہ باب ان عنوانات سے قائم نہیں فرمائے جو ان کے فقہی مذہب یا رجحان کے خلاف تھے، لہذا احادیث یا وہ نئی روایت کی جو اس باب کے مطابقت میں نہ تھی، یا اگر اس سے مخالف تھی تو انہی کو بھی اسی باب کے تحت درج کر دیا جس کی وجہ سے الگ تفصیل نہ ہو سکی. اور ثانیاً یہ بات کہ حدیث جتنی کل درج ہوئی، سن لیں، کل صحاح ستہ میں بخاری شریف میں کل احادیث صحیحہ جو آئیں تکرار کے بغیر وہ 2513، اور بخاری اور مسلم دونوں کو ملا لیں تو بغیر تکرار کے کل احادیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں صرف 4000 ہیں. تعداد ورنہ مسلم شریف کی زیادہ ہے اپنی جگہ، بخاری شریف کی طرح، مگر تکرار کے ساتھ ہیں. مگر بولیے، تکرار کے، ریپیٹیشن، اگر تکرار بخاری مسلم دونوں کے نکال دیں، ان کتابوں کے اندر بھی کہ جو بخاری کے اندر بتکرار آئیں، یا جو صحیح مسلم کے اندر تکرار کے ساتھ بار بار آئیں وہ بھی نکال دیں، اور جو بخاری مسلم کے درمیان مقرر ہیں، کہ درمیان دونوں میں مشترک مقرر ہیں، اگر ہر حدیث کو بخاری سے بھی اور ہر حدیث کو صحیح مسلم سے صرف ایک ایک مرتبہ کاؤنٹ کریں، ریپیٹڈ کاؤنٹ نہ کریں، تو کل تعداد بخاری مسلم کی ملا کر 4000 ہے. اور اسی اصول پر باقی 4 کتابیں ابو داؤد، ترمذی، نسائی اور ابن ماجہ کو ملا لیں اور ساروں کے تکرار نکال دیں تو حذف تکرار کے ساتھ کل صحاح ستہ کی احادیث 10000 ہیں. اب یہ محنتوں کا نچوڑ ہے جو آپ کو بتا رہے ہیں، کل صحاح ستہ کی احادیث کا عدد بغیر تکرار کے 10000 ہے. اب ایک طرف یہ رکھا، یہ کہنا کہ صحاح ستہ سے دکھا دو، میں اگلی بات کر رہا ہوں، صرف بخاری مسلم کا کہنا تو ایک بات، یہ شرط لگانا کہ صرف صحاح ستہ سے دکھاؤ، ارے کیوں؟ یہ کس اصول حدیث میں ہے؟ یہ کس محدث نے قید لگائی ہے؟ یہ آج دور جہالت کی بات ہے. کسی امام نے یہ بات کبھی نہ کہی، کسی محدث نے نہ کہی، اصحاب حدیث میں کسی نے نہ کہی، ائمہ اسماء و رجال نے کبھی نہ یہ بات نہ کہی کہ صرف سیاستہ سے دکھاؤ. ارے سیاستہ کے اصحاب کے اساتذہ بھی تھے، وہ میں کل بتاؤں گا. امام بخاری کے 1080 شیوخ تھے، 1080 اساتذہ تھے، کیا وہ سارے ناقابل اعتبار تھے، غیر ثقہ تھے؟ اگر حدیثیں انہوں نے روایت کی اور سند صحیح ہے تو کیوں نہ لی جائے؟ امام مسلم کے شیوخ تھے، ترمذی کے شیوخ اور اساتذہ تھے، اگر انہوں نے نہیں لی، ان کے شیوخ نے لی، تو کیوں نہ لی جائے؟ دارقطنی کی سند اگر صحیح ہو تو کیوں نہ لی جائے؟ مصنف عبد الرزاق کی سند صحیح ہو تو کیوں نہ لی جائے؟ ابن ابی شیبہ کی سند صحیح ہو تو کیوں نہ لی جائے؟ دارمی کی سند صحیح ہو تو کیوں نہ لی جائے؟ حاکم طبرانی کی اسناد اگر صحیح ہو تو کیوں نہ لی جائے؟ امام اعظم ابو یوسف کی، امام محمد کی، امام احمد کی، شافعی کی، مالک کی اسناد صحیح ہوں شرط حدیث پر تو کیوں نہ لی جائیں؟
یہ شرط لگانا کہ صرف بخاری اور مسلم سے ہو یا صرف صحاح ستہ سے ہو، یہ شرط فقط علم اصول حدیث سے بے بہرا اور جاہل ہونے کی علامت ہے۔ اس لیے کہ میں نے بتایا اگر یہ شرط لگا دیں تو کل صحاح ستہ میں تکرار کے بغیر صرف 10,000 احادیث ہیں، تو کیا آقا علیہ السلام سے صحیح احادیث 10,000 ثابت ہیں صرف؟ اور امام احمد بن حنبل جو یاد کرتے رہے اور 7,00,000 احادیث کی تعداد بن گئی، اٹھائیے امام سیوطی کی کتاب تدریب الراوی، تدریب الراوی اصول حدیث میں وہ نقل کرتے ہیں، امام ابن الجوزی بھی نقل کرتے ہیں، 7,00,000 احادیث امام احمد بن حنبل کو یاد تھی، اور 40,000 تو انہوں نے اپنی مسند میں روایت کی۔ اسی طرح ابن حجر عسقلانی نے اس کی تفصیلات بیان کی، اور 4,000 حدیثیں جو میں نے کہا بخاری مسلم کی بغیر تکرار کے، امام ابو الفیض محمد بن علی الفاسی نے جواہر الاصول میں اس کی تصریح کی ہے۔ پھر اسی طرح میں جو آخری بات کہہ کر آج کو ختم کر رہا ہوں، یہ اصول حدیث کی علامہ قاسمی، امام جمال الدین قاسمی کی کتاب قواعد التحدیث، ہر چند کی چیزیں مقدمہ ابن سلا میں بھی ہیں، تدریب الراوی میں بھی ہیں، نخبۃ الفکر کی شروح میں بھی ہیں، ابن حجر مکی کی شروح میں بھی ہیں، بے شمار کتب امام مناوی کی شروح میں ہیں، اصول حدیث کی ہر کتاب میں آپ کو یہ بات ملے گی، مگر بڑا نظم اور جامع طریقے سے بیان کیا، وہ قول ان کا پڑھ کے سنا کے ختم کر رہے ہیں آج۔ علامہ الامیر الکبیر جو عظیم محدث ہو گزرے اور جن کے ذریعے سے بے شمار طرق حدیث کی اوپر جاتی ہیں، وہ بیان کرتے ہیں، یاد رکھ لیں، وہ بیان فرماتے ہیں یہ قواعد التحدیث صفحہ 118، علامہ جمال الدین القاسمی، اور اس کو تو غیر مقلد لوگ اور اہل الحدیث اور سلفی لوگ اور دوسرے مسلک کے لوگ آپ سے بھی زیادہ مانتے ہیں، ان کو مقتدا مانتے ہیں، اس لیے میں نے ان کا حوالہ چنا۔ وہ فرماتے ہیں، یاد رکھ لیں کہ بخاری میں، اب میں خلاصتاً بیان کر رہا ہوں، بخاری میں جو کچھ درج ہے وہ کل صحیح احادیث کا احاطہ صحیح بخاری میں نہیں ہے، اور پھر وہ بیان کرتے ہیں اس لیے کہ امام بخاری نے خود فرمایا کہ 100,000 صحیح احادیث مجھے یاد ہیں اور 200,000 اس کے علاوہ، تو فرماتے ہیں 300,000 امام بخاری نے حدیثیں یاد کی، تو جو 200,000 علاوہ یاد کی وہ سند کو سمجھے بغیر یاد کی ہوں گی، امام بخاری اسناد کو سمجھے پرکھے بغیر حدیث کا متن یاد کرتے تھے، وہ فرماتے ہیں کہ مجھے ہر حدیث متن سے نہیں صرف اسناد کے ساتھ یاد ہے، تو اگر اسناد کو غیر صحیح دیکھا، غلط دیکھا امام بخاری نے، موضوع دیکھا، منقطع دیکھا، ناقابل اعتبار دیکھا، ناقابل سکاہت دیکھا، تو امام بخاری نے وہ حدیث یاد کرنے کی زحمت گوارا کیوں فرمائی؟ جس کی سند ہی ٹھیک نہیں ہے وہ یاد کی ہوگی؟ جس کو یاد کیا ہے وہ سند صحیح ہوگی یا نہیں؟ مگر درج نہیں کیا، چونکہ اس کے لیے اس کتاب کا خاص ایک معیار مقرر کیا تھا، بس اس معیار والی لے لی، باقی چھوڑ دی تاکہ باقی ائمہ درج فرما دیں گے، لہذا یہ کہنا غلط ہے کتب حدیث میں 300,000 امام بخاری کو جو یاد ہیں، یہ کہنا غلط ہے کہ صحیح بخاری میں کل صحیح حدیثیں آ گئی ہیں، غلط۔ نمبر دو، آگے فرماتے ہیں اس قواعد التحدیث اصول حدیث میں، فرماتے ہیں اسی طرح یہ کہنا بھی غلط ہے کہ کل صحیح حدیث بخاری اور مسلم دونوں میں آ گئی ہیں، یہ بھی غلط ہے۔ بخاری مسلم دونوں کو ملا لیں تو وہ فرماتے ہیں کہ امام بخاری مسلم نے یہ اہتمام ہی نہیں کیا کہ ساری صحیح احادیث کو صحیحین میں جمع کر دیا جائے، انہوں نے یہ اہتمام کیا ہی نہیں۔ آج کا کوئی مولوی صاحب کیسے یہ منسوب کرنا چاہتا ہے ان کی طرف کہ بخاری مسلم میں نہیں تو ہم نہیں مانتے، یہ بات انہوں نے نہیں کہی کہ جو بخاری مسلم میں نہ ہو وہ قبول نہ کریں، نہ یہ بات بخاری نے فرمائی نہ مسلم نے فرمائی، کسی اور کو کیا حق ہے کہ یہ بات کہے۔ تیسری بات، امام سخاوی فتح المغیث میں، امام سخاوی وہ بیان فرماتے ہیں کہ دونوں نے حتیٰ کہ وہ حدیثیں جو ان کے معیار پر بھی پوری اترتی تھیں، جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے
मेयार सेहत पर पूरी उतरती थी। इमाम सखावी ने कहा कि वो सारी हदीसें भी बुखारी और मुस्लिम ने अपनी इन दो किताबों में दर्ज नहीं की तवालत के खौफ से, अगर उनको भी दर्ज करते तो ये किताबें इतनी इतनी बनने की बजाय कई कई जिल्दों की जखीम मुजल्लदात बन जाती। लिहाजा जो इन बुखारी मुस्लिम के मेयार पर पूरी थी, ऊंचे दर्जे की सेहत का दर्जा रखने वाली, वो भी दर्ज नहीं की तवालत के खौफ से। ये इमाम सखावी ने फतहुल मुगीस में उसूल बयान फरमाया, फरमाया शेखैन ने भी एहतमाम नहीं किया ताकि महदूद किताब बने, बहुत जखामत में न चली जाए। ये एहतमाम फिर दार कुतनी ने अपने जुज में किया है, बयान किया है, और दीगर आइम्मा ने बयान किया, इमाम हाकिम ने एहतमाम किया है, इमाम इब्ने हिब्बान ने भी इसको बयान फरमाया है। और वो फरमाते हैं कि बुखारी मुस्लिम की शरायत पर, इसलिए सही में लिखा जाता है हाजा हदीस सही अला शर्त बुखारी। इमाम हाकिम लिखते हैं, इब्ने हिब्बान लिखते हैं ये हदीस सही है बुखारी की शर्त के मुताबिक। कभी लिखते हैं हाजा हदीस और सही अला शर्त मुस्लिम, ये शर्त मुस्लिम के मुताबिक हदीस सही है। कभी लिखते हैं हाजा हदीस और सही अला शर्त सही है अला शर्त शेखैन, ये बुखारी मुस्लिम दोनों की शरायत के मुताबिक सही है। कभी लिखते हैं हाजा हदीस और सही अला शर्त गैरहमा, इन दो के अलावा बाकी शरायत सेहत के मुताबिक ये हदीस सही है। तो सेहत की सात किस्में हैं हदीस सही की, सात किस्में हैं। तो फरमाते हैं ये कौल गलत है कि सिर्फ इन पर मदार किया जाए। और हत्ता के इमाम हाकिम ने फरमाया कि इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम में से किसी ने ये हुक्म, ये इमाम हाकिम का कौल है, इमाम हाकिम मुस्तदरक में रिवायत करते हैं, मुस्तदरक जिल्द अव्वल सफा दो पर फरमाते हैं इमाम बुखारी और मुस्लिम में से किसी ने यह नहीं कहा कि जो हदीस हमारी किताबों में न हो वो न ली जाए, इमाम हाकिम ने कहा। लिहाजा ये कहना जहालत होगा। फरमाते हैं वलम यहकुमा वला वाहिदुम मिनहुमा, न दोनों ने ये बात कही बुखारी और मुस्लिम ने, और न दोनों में से किसी एक ने ही ये कहा अन्नहु लम यसह मिनल हदीस गैरुमा खर्रजहु हाजा, कि जो हदीस हमने तखरीज नहीं की उसको कबूल न करना वो सही नहीं। फरमाया ये तो थोड़ी सी ली हैं, इनके अलावा हजार हा और लाखों अहदीस सहिया मौजूद हैं और आप उन पर एतमाद कर सकते हैं। जब इस चीज़ के ऊपर हमने कायदा काम कर लिया तो पता चला कि इमाम बुखारी को, सही बुखारी को इस तनाजुर में रेख रखते हुए एक किताब हदीस की कि जो हदीसें उसमें आ गई हैं, जो हदीसें उसमें आ गई हैं, हसर नहीं है, जो हदीसें उसमें आ गई हैं वो अपने इसनाद के एतबार से दर्ज सेहत में सब कुतुब की हदीस से आला है। ये मुकाम है बुखारी का ईमानदारी और अदल के कायम उसूल पर, जो इसमें ले ली हैं वो दर्ज सेहत में उनके इसनाद सबसे ऊंचे हैं और फिर मुस्लिम के हैं, मगर हजारों लाखों हदीस इसी मेयार पर भी और इस मेयार के अलावा भी सही हैं जो बुखारी ने या मुस्लिम ने नहीं ली या सहा ने नहीं ली और दीगर आइमा हदीस ने ली। सो उनको तर्क नहीं किया जा सकता, क्यों कि खुद ये बुखारी और मुस्लिम उनसे लेते थे, ये कल इनको इंशाअल्लाह बयान करेंगे, उनसे लेते थे। तो आज की गुफ्तगू गोया इस दौरा सही बुखारी के मुकदमा पर और इफ्तिताहिया पर ख़त्म हुई। इसका एक सवाल रह गया कि इमाम बुखारी ने इमाम आज़म अबू हनीफा से रिवायत क्यों नहीं की। कल इंशाअल्लाह ताला इस मौजू से शुरू करेंगे और फौरी बाद फिर बुखारी शरीफ का जो सबकन सबकन और हदीसन हदीसन दौरा है वो शुरू कर देंगे। अल्लाह तबारक व ताला हमारे हाल पे लुत्फ़ करम फरमाए और हमें हदीस की सही फहम और मारिफत अता फरमाए और रिवायत व दिरायत दोनों नेमतों से मालामाल फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।